तकरीबन 15-16 साल पुरानी बात है। हमने कुआलालंपुर में दारुस्सलाम की ब्रांच खोली थी, तो मस्जिद वहाँ से खासी दूर थी, फर्स्ट फ्लोर पे काफ़ी बड़ी जगह थी, तो हमने वहाँ पर ही मसल्ले वगैरह बिछा के 2-3 आदमियों का अमला था, तो हम नमाज वहीं पे पढ़ते थे। ज़ोहर की नमाज का वक्त हुआ तो मेरा जो मैनेजर था वहाँ पर, वो मुझे कहने लगा जी कि एक ख़ातून आपसे मिलना चाहती है और इजाज़त चाह रही है मुलाकात की। मैंने कहा ठीक है, आ जाए। इस दौरान में नमाज का वक्त हुआ, हमने अजान दी, मैंने जमात करानी शुरू कर दी। जब मैंने सलाम फेरा तो देखा कि एक धान बान सी पतली सी लड़की हिजाब की वो हमारे पीछे, वो भी नमाज पढ़ रही है। सलाम फेरा उसने, तो मैंने पूछा, बैठ के मैंने पूछा बेटी क्या हाल है, कहाँ से हो तुम? कहने लगी मैं इंडिया से हूँ, बेंगलोर से मेरा ताल्लुक है। और उसने अपनी कुछ दास्तान इस तरह सुनाई। इससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि कुआलालंपुर के अंदर एक तंजीम, उसका नाम है अल-खादम। उसके जो रईस हैं वो शेख हुसैन जी हैं। ये चाइनीज़ नस्ल हैं या चाइनीज़ असल हैं ये, और मदीना यूनिवर्सिटी से फारग है। बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मेरे आज भी उनके साथ ताल्लुकात हैं, बल्कि कल परसों भी उन्होंने मुझे अपनी पोस्ट भेजी हुई थी। बहुत सारे लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह उनके हाथों इस्लाम कबूल किया है, और मैंने उनसे कह रखा है कि जब भी कोई नया मुसलमान हो तो मुझे ज़रूर इतला दिया करें। तो वो फ़ोटो वगैरह और तस्वीरें और उसके साथ को खबर भिजवाते रहते हैं। खैर, ये लड़की जिसका नाम फातिमा था, कहने लगी जी कि मेरा ताल्लुक जो है वो बेंगलोर से है, मैं हिंदू थी और मेरा वालिद बेंगलोर के इंतहाई अमीर लोगों में से था। पेशे के एतबार से मैं इंजीनियर हूँ और ब्राह्मण ख़ानदान से हमारा ताल्लुक है। कहने लगी कि मैं, इंग्लिश हमारी बहुत अच्छी है और हम इंग्लिश में एक मैगज़ीन वहाँ से निकालते थे। मैं, 2 बहनें हमारी, सिर्फ एक मैं हूँ, एक छोटी बहन है मेरी। वालिद की बहुत बड़ी जायदाद है, बड़ा अमीर आदमी। कहने लगी हुआ यूँ कि एक दफ़ा ये शेख हुसैन जी ये वहाँ पर प्रीचिंग करने के लिए आए, तबलीग करने के लिए आए। किसी यूनिवर्सिटी के अंदर उनकी तकरीर थी, तो ऐसे ही हम लखंडरी लड़कियाँ, हमने कहा कि चलो एक मौलवी आया है, चलो हम भी उसकी तकरीर सुनती हैं। वो कहने लगी कि जिस वक्त हम उसकी तकरीर सुनने के लिए गए शेख की, तो शेख ने जो बयान किया, अगर आप में से कोई शख्स पीस टीवी को वॉच करता रहा हो तो उसमें शेख हुसैन जी जो हैं ये भी उसके स्पीकर्स में शामिल है। कहने लगी कि शेख साहब ने जो लेक्चर दिया वो इतना मुअस्सर था, इतना मुतासर था कि जब उन्होंने आखिर में कहा कि तुम में से कोई मुसलमान होना चाहता है, तो मैंने भी हाथ खड़ा कर दिया। मैंने कहा मैं भी मुसलमान होना चाहती हूँ, और फिर वही हमने इस्लाम कबूल कर लिया। कहने लगी हमारा घराना बड़ा घराना था, वालिद इंतहाई शहर का बाअसर आदमी। अब सूरत हाल ये कि वालिदैन को जब पता चला कि मैं मुसलमान हो गई हूं, कहने लगी हम दोनों सिर्फ अकलौती बेटियां अपने वालिदैन की और हमारी दोनों बहनों की मोहब्बत का ये आलम कि हम दोनों इकट्ठी एक बेड पे सोती थी और इंतहाई ज्यादा आपस में प्यार। वालिदैन की आंखों का तारा थी। लेकिन हुआ यूं कि जब मैंने इस्लाम कबूल करने का ऐलान कर दिया तो वालिदैन ने मुझको घर से निकाल दिया, कहा जाओ निकल जाओ। कहने लगी कि मैंने शेख हुसैन जी से रब्ता किया और मैंने उनसे कहा कि मैं अब इस दीन को सीखना चाहती हूँ। चुनांचे मैं वहाँ से निकली और वहाँ कुआलालंपुर में आ गई। मैंने 2 साल तक इस्लामी तालीम हासिल की है और मैं बड़ी हद तक इस्लाम के मवादियात को और अरबी ज़ुबान को और कुरान को मैं अब समझ चुकी हूँ। मैंने पूछा बेटी मेरे पास किस लिए आई हो? कहने लगी अंकल आप, मेरी इंग्लिश बहुत अच्छी है और मैं इसलिए आई हूँ कि आप इंग्लिश में किताबें जा करते हैं, तो आप मुझसे प्रूफ रीडिंग का काम ले सकते हैं। अजीज़ों, मैं आपको वाक़यतन बताऊँ, मैंने अपनी ज़िंदगी में उस जैसी ईमान वाला बहुत कम लोग देखा। मैं भी अपने आप को कहता हूँ मैं बड़ा ईमान वाला हूँ, लेकिन उस दिन मैंने उस लड़की के सामने अपने ईमान को बोना महसूस किया। मैंने कहा देखो अल्लाह ताला का मेरे ऊपर बड़े एहसानात हैं, तुम्हें कुछ पैसा चाहिए? उसने कहा अंकल मुझे पैसा तो नहीं चाहिए,
میرے ساتھ میرا رب ہے۔ عزیزو یقین جانیے کہ میں جو بات بھی کرتی اس کے جواب میں وہ ایک ہی بات کہتی تھی، انکل میرے ساتھ میرا رب ہے، مجھے کیا چاہیے، میرے ساتھ میرا رب ہے بس۔ میں نے اس کو پیسوں کی پیشکش کی، میں نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ جو بھی تھا، اس نے کہا انکل کچھ نہیں، صرف اگر آپ مجھ کو جاب دے سکتے ہیں تو وہ ٹھیک ہے، لیکن اس کے علاوہ مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ خیر اٹھتے وقت اس نے مجھے کہنے لگی کہ اللہ تعالیٰ سے مجھے دعا کرے، میرے لیے میں واپس جا رہی ہوں، میرے لیے کوئی بہترین کو بندوبست کرے، میری اچھے گھرانے میں شادی ہو جائے۔ میں عزیزو پھر عرض کرنا چاہوں گا کہ اس دن میں نے اپنے ایمان کو اس سے کہیں زیادہ کم اور اس نو مسلمان کو اس کا ایمان اپنے سے کہیں زیادہ میں نے اوپر پایا۔ آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی کہ میرا اس کے ساتھ مسلسل رابطہ رہا، بلکہ ہمارے ہندوستانی کئی دوست میں سے ملتے تھے تو میں سے کہتا بھائی بات سنو، میری ایک بنگلور میں ایک میری بیٹی ہوتی ہے۔ انکل مجاہد صاحب آپ کی بیٹی ہوتی ہے وہاں پر، کہاں ہوتی ہے کیا بتائیں؟ اس کے ساتھ وہ میری مسلمان بہن ہے، میری بیٹی ہے، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ نے اس کی دعائیں سنی، ہم نے بھی بڑی دعائیں کی۔ ایک دن اس کا مجھے میسج آیا کہ میری الحمدللہ منگنی ہو گئی ہے۔ اس دن مجھے ایسے ہی محسوس ہوا جس دن میری اپنی بیٹی کی منگنی ہوئی ہے۔ پھر وہ وقت بھی آیا کہ جس دن اس کی شادی تھی، میں نے اس کی شادی والے دن اس کے خامد سے میں ٹیلی فون پہ بات کی، اس سے بات کی، میں نے اپنی وائف سے کہا، اس سے بات کی، اور اللہ کا شکر ہے وہ اس کا خامد جو تھا ان کا کپڑے کا کاروبار تھا، اچھا کاروبار تھا، اور میں نے اس کو یہی کہا، میں نے کہا کہ بڑے بااثر گھرانے کی یہ لڑکی ہے، لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ اس نے برہمن ذات، آپ کو پتہ ہے کہ بڑی اونچی ذات ہوتی ہے، اس کو چھوڑا ہے، اسلام قبول کر لیا، اس کا خیال رکھنا۔ کہنے لگا انکل انشاءاللہ فکر نہ کرے، میں بہرحال اس کے ساتھ انشاءاللہ، اور مجھے آپ کو یہ بتاتے ہوئے خوشی ہوگی۔ میں نے اس دن اس سے کہا بیٹی بات سنو، میرے پاس $1000 میں نے تمہارے لیے رکھا ہے، مجھے صرف اپنا اکاؤنٹ نمبر بتا دو، میں تمہاری شادی پہ تحفہ دینا چاہتا ہوں۔ لیکن واللہ اس نے ریفیوز کر دیا، کہنے لگے نہیں انکل مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں، مجھے صرف آپ کی دعا کی ضرورت ہے۔ یعنی میں اصرار کرتا رہا، بعد میں بھی اس کو بیٹی میں نے تمہارے لیے $1000 میرے پاس پڑا ہوا ہے، میں تمہیں دینا چاہتا ہوں۔ نہیں انکل مجھے نہیں ضرورت ہے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو اولاد سے نوازا۔ جس دن اس کی شادی تھی میں یقین جانو عزیزوں میں بڑا رویا اس دن مجھے ایسے ہی محسوس ہوا کہ جس طرح میں نے کہا کہ آج اسلام کی بیٹی کی شادی ہے، آج فاطمہ کی شادی نہیں ہے، آج اسلام کی بیٹی کی شادی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ اس کو اولاد سے نوازا۔ اس کے بعد بہرحال رابطہ جو ہے وہ منقطع ہو گیا۔ ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو ایمان والی صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے، اور ہمارے ایمان کو بھی اسی طرح محفوظ بھی کرے اور اسی طرح بلند والے بھی کرے۔ اللہ تعالیٰ ہماری کوششوں کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔